हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा बाबरकत खूबसूरत नाम में आप सब बहन भाइयों को नोबल सैमुअल और लुइजा का सलाम पहुंचे। हम खुदाम का शुक्र अदा करते हैं खुदाम की सारी मेहरबानियों के लिए, खुदाम के फजल के लिए। जैसे कि आप जानते हैं कि लॉकडाउन की वजह से हम ऑनलाइन सर्विस जो है वो हर संडे करते हैं, और आज हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च की कलीसिया के साथ वो तमाम बहन भाई भी जो कि फेसबुक पर बाइबल टीवी ग्लोबल हमारे साथ इस इबादत में शामिल हैं, हम उन सबके शुक्रगुजार हैं, उनको खुश आमदीद कहते हैं। आइए हम अपनी इबादत का आगाज करते हैं खुदावंद के खूबसूरत जिंदा बाबरकत खूबसूरत नाम में। आइए हम खुदावंद के पाक कलाम को सुने। आए सादको खुदावंद में शादमान रहो, हम्द करना रास्तबाजों को ज़ेबा है। सितार के साथ खुदावंद का शुक्र करो, 10 तार की बरबत के साथ उसकी सताइश करो, उसके लिए नया गीत गाओ, बुलंद आवाज के साथ अच्छी तरह बजाओ, क्योंकि खुदावंद का कलाम रास्त है और उसके सब काम बावफा हैं। वो सदाकत और इंसाफ को पसंद करता है। जमीन खुदावंद की शफकत से मामूर है, आसमान खुदावंद के कलाम से, उसका सारा लश्कर उसके मुंह के दम से बना। वो समुंदर का पानी तोदे की मानद जमा करता है, वो गहरे समुद्रों को मखजनों में रखता है। सारी जमीन खुदावंद से डरे, जहान के सब बाशिंदे उसका खौफ रखें। आइए हम दुआ मांगें और आज की इस बात को खुदावंद के हाथों में दें। खुदावंद बुजुर्ग पाक खुदा, जमीन और आसमान के खालिक और मालिक, हम तेरी कुदरत के लिए, तेरे अजायब के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तू जो कि कादर मुतलक है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। खुदावंद हम तेरे खून खरीदे लोगों के लिए तेरा शुक्र करते हैं, जिन्हें खुदावंद तूने ये तौफीक बख्शी, हिम्मत, ताकत, सेहत, तंदुरुस्ती अता की कि तेरे खुदावंद सब मिलकर तेरी तारीफ कर सकें, तेरी सताइश कर सकें, अपने होंठों का फल तेरे सामने पेश कर सकें। आज की इसी बात पर खुदावंद तेरे हाथों में देते हैं। हम तमाम इक्विपमेंट के लिए तेरी मदद चाहते हैं। खुदावंद तमाम चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथों में दे। तेरे लोगों को खुदावंद तेरे पाक खून में छुपाते हैं और दुआ करते हैं कि घरों के चौगिर्द जहां जहां भी तेरे लोग बैठे हैं, इस बात का हिस्सा हैं, तेरे फरिश्तों का पहरा इनके घरों के चौगिर्द रहे, और कोई भी शैतानी कुव्वत है खुदावंद हमें छूने ना पाए। हमारे होंठों की तकदीस कर, अपने पाक रूह से मामूल कर, और सारी बात को अपने हाथों में लेते हुए हमें बड़ी बरकत दे। यीशु के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। जैसे कि आप जानते हैं कि हम सब ट्रैक तो हमारे पास नहीं है, हम अपने अपने घरों में खुदावंद की हम दोस्ताइश करेंगे, और अगर आपके पास ज़बूर मौजूद हैं तो आप इन मज़ामीर को हमारे साथ आप गा सकते हैं। हम सब खुदावंद की दोस्ताइश करेंगे। ज़बूर 69 हम गाएंगे। रब सचमुच उसकी सुनता है, दुआ जो उस तो मंगदा है, अपने असीरां नूं खुदा हकीर न कभी समझेगा। Psalm 69 हम खुदावंद की तारीफ में गाएंगे। रब सचमुच उसकी सुनता है, रब सचमुच उसकी सुनता है। दुआ जो उसको मंगता है, दुआ जो उसको मंगता है, अपनी असीरां नूं खुदा हकीर
सचमुच खुदावंद अपने असीरों को कभी भी हकीर नहीं समझता। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि वो हमारा पालनहार है। हम खुदावंद की कुदरत के लिए, उसकी मेहरबानियों के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करेंगे। बहुत सारे हमारे अजीज बहन भाई जो कि पाकिस्तान से हमारे पास शामिल हैं, और आप जानते हैं कि आज पाकिस्तान में मदर्स डे है। हम उन तमाम माओं को, तमाम खानदानों को मुबारकबाद पेश करते हैं, और हम तमाम मदर्स के लिए आज शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे, और हम तमाम बच्चों के लिए खुदा का शुक्र अदा करेंगे और खुदा की बरकत उनके लिए चाहेंगे। तो मैं चाहता हूँ कि हम सब इस बात के लिए खुदा का शुक्र अदा करें, माँ जैसी अजीम हस्ती के लिए और खुदा की मेहरबानी के लिए। आइए हम अपने सरों को झुकाएं और दुआ मांगें, और लुज़ा दुआ में रहनुमाई फरमाएंगे। आइए हम दुआ करें। खुदा तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ, तेरे नाम की सताइश हो खुदा, तेरी हजूरी के लिए खुदा तू यहाँ पर मौजूद है। खुदा तेरा शुक्र करते हैं कि तुम हमारा बाप है, तो हमारी माँ भी है। खुदा सबसे बढ़कर तेरा शुक्र हो कि तू हमारा बाप है, तू हमारी माँ है। हर रिश्ता खुदा हम तुझे पाते हैं। खुदा तेरा शुक्र हो, तेरे नाम की तारीफ हो खुदा। आज जबकि पाकिस्तान में जहाँ जहाँ मदर्स डे है खुदा उन माओं के लिए खुदा जिन्हें तूने जिंदगी दी, सेहत दी, उनके लिए तेरा शुक्र करती हूँ खुदा। और खुदा जिनकी माएँ खुदा इस दुनिया में नहीं है खुदा, उनके लिए, उनके बच्चों के लिए खुदा तेरी तसल्ली इत्मीनान चाहती हूँ खुदा, क्योंकि तू इत्मीनान और तसल्ली देने वाला खुदा है। खुदा मैं दुआ करती हूँ बच्चों के लिए खुदा, उन्हें ताबिया फरमाने की रूह दे, ताकि अपनी माओं की, ना सिर्फ अपनी माओं की बल्कि अपने बाप की इज्जत कर सके। खुदा तू जो हमारा बाप है, तू हर जगह पर मौजूद है खुदा। जहाँ जहाँ भी खुदा लोग जमा हैं खुदा तेरे नाम से खुदा, तूने बड़ी बरकत दे खुदा। आज के कलाम के लिए और जितनी भी इबादत है खुदा, हमारा गीत गाना, हमारी हमदोस्ताई तेरे हजूर मकबूल की मांगी खांगे, यीशु के नाम से ये दुआ मांगती हूँ, आमीन। हम एक बार फिर अपनी आवाज़ों को खुदा उनके जलाल के लिए बुलंद करें, और हम एक गीत गाएंगे, परम पिता की हम स्तुति गाएं, वही है जो बचाता हमें। हिम नंबर 23 है, 23 नंबर गीत है, पेज नंबर 29 पे। परम पिता की हम स्तुति गाएं, वही है जो बचाता हमें। आप बेशक अपने जब घर में बैठे हुए हैं तो आप खुदा की हम कर सकते हैं, तालियों के साथ खुदा की सताइश करें, और आप अपने खानदान के साथ, जो भी आपकी कलीसिया है, आप उनके साथ खुदा की हम दोस्ताइश जरूर सच्चाई से करें। तो हम खुदा की तारीफ करेंगे और गीत गाएंगे, परम पिता की हम स्तुति गाएं।
ہم خدا کے زندہ پاک کلام کی جانب بڑھتے ہیں اور ہمارے پاس دو وید ہیں تلاوت کرنے کو، ایک انگلش میں اور ایک اردو میں۔ ہم خدا کے پاک کلام میں سے دیکھیں گے پرانے عہد نامے میں سے سام 42 ورس 1 to 11، زبور 42 اس کی پہلی آیت سے لے کر باب کے آخر تک۔ اینڈ آئی ول ریکویسٹ نشا سنگھ پلیز ریڈ دس ٹیکسٹ ان انگلش، اور یہی ورد جو ہے اردو میں سہیل شریف جو ہے وہ تلاوت کریں گے۔ زبور 42 اس کی پہلی آیت سے لے کر باب کے آخر تک۔ فرسٹ وی آر گوئنگ ٹو لسن دس ان انگلش اینڈ دین ان اردو۔ Psalm 42 verse 1 to 11. I'll now be reading verse 42. I'll now be reading Psalm 42 verse 1 to 11. Like a deer drinking from a stream,
shout to you, my God. My soul thirsts for the living God. When can I go to meet with him? Instead of food, I have only tears day and night, as my enemies laugh at me and say, "Where is your God?" My heart breaks as I remember the pleasant times in the past, when I walked up with the crowds as I led them up to God's temple. I remember the happy songs of praise as they celebrated the festival. Why am I so sad? Why am I so upset? I tell myself, wait for God's help. You will again be able to praise him, your God, the one who will save you. In my sadness I say, I will remember you from here on this small hill, where Mount Hermon and the Jordan River meet. I hear the roar of the water coming from deep within the earth. It shouts to the water below as it tumbles down the waterfall. God, your waves come one after another, crashing all around and over me. By day, the Lord shows his faithful love, and at night I have a song for him, a prayer for the God of my life. I say to God, my rock, why have you forgotten me? Why must I suffer this sadness that my enemies have brought me? Their constant insults are killing me. They never stop asking, where is your God? Why am I so sad? Why am I so upset? I tell myself, wait for God's help. You will again be able to praise him, your God, the one who will save you. In the name of the Lord, Amen. हम इसी वेद को उर्दू में सुनेंगे। ज़बूर 42 की पहली 11 आयत और सुहेल शरीफ के फिर हमारे लिए उर्दू में तिलावत करेंगे। हम जिंदा पाकलाम में देखेंगे ज़बूर 42 उसकी 1 आयत से लेकर 11 आयत तक। इसमें कुछ यूं लिखा है, जैसे हिरनी पानी के नालों को तरसती है, वैसे ही ऐ खुदा मेरी रूह तेरे लिए तरसती है। मेरी रूह खुदा की, जिंदा खुदा की प्यासी है। मैं कब जाकर खुदा के हुजूर हाजिर होऊंगा। मेरे आंसू दिन रात मेरी खुराक है। जिस हाल कि वो मुझ से बराबर कहते हैं, तेरा खुदा कहाँ है? इन बातों को याद करके मेरा दिल भर आता है कि मैं किस तरह भेड़ यानी ईद मनाने वाली जमात के हमरा खुशी और हमद करता हुआ उनको खुदा के घर में ले जाता था। ऐ मेरी जान, तू क्यों गिरी जाती है? तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है? खुदा से उम्मीद रख, क्योंकि उसके निजात बख्श दीदार की खातिर मैं फिर उसकी सिताइश करूंगा। ऐ मेरे खुदा, मेरी जान मेरे अंदर गिरी जाती है, इसलिए मैं तुझे यरदन की सरजमीन से और हरमोन और कोहे मुर्गियात पर से याद करता हूँ। तेरे आबशारों की आवाज से गहराव गहराव को पुकारता है। तेरी सामूजें और लहरें मुझ पर से गुजर गई, तो भी दिन को खुदावंद अपनी शक्ति दिखाएगा और रात को मैं उसका गीत गाऊंगा। बल्कि अपनी हयात के खुदा से दुआ करूंगा। मैं खुदा से, जो मेरी चट्टान है, कहूंगा, तू मुझे क्यों भूल गया? मैं दुश्मन के जुल्म के सबब से क्यों मातम करता फिरता हूँ? मेरे मुखालफों की मलामत गोया मेरी हड्डियों में तलवार है, क्योंकि वो मुझसे बराबर कहते हैं, तेरा खुदा कहाँ है? ऐ मेरी जान, तू क्यों गिरी जाती है? तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है? खुदा से उम्मीद रख, क्योंकि वो मेरे चेहरे की रौनक और मेरा खुदा है। मैं फिर उसकी सिफारिश करूंगा। खुदा के पाक कलाम पे पढ़े और सुनने खुदा उनका शुक्र हो इस खूबसूरत वेद के लिए, इस खूबसूरत पाक कलाम के लिए। मैं समझता हूँ कि ये दाऊद की एक बड़ी खूबसूरत दुआ है। दाऊद जो कि अगर बादशाह था और चरवाहा भी था, लेकिन वो देखें कि खुदा से मदद चाहता है और वो कहता है कि मेरी रूह जो है वो खुदा के लिए तरसती है। हम देखते हैं उसके अंदर जो एक ख्वाहिश है, एक उसके अंदर डेस्परेशन है फॉर द इंटीमेसी एंड द फेलोशिप विद गॉड। आई थिंक दिस इज सो प्रेशियस। हम सब के अंदर भी ऐसी ख्वाहिश होनी चाहिए कि हम खुदावंद के साथ जुड़े रहें, उसके साथ पैवस्त रहें और
बहुत ही खूबसूरत आयात हैं। यूहन्ना उसका 15 बाब कि अंगूर का की दरख्त मैं हूँ, तुम मेरी डालियाँ हो, जो डाली मुझ में पैवस्त रहती है बहुत सा फल लाती है। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि इस तमाम मुश्किल में, तमाम परेशानी में खुदावंद हमारे साथ है। और जैसे कि हम देखते हैं कि ज़बूर में इससे बता रहे हैं कि लोग उसको कहते हैं कि तेरा खुदा कहाँ है। तो आज भी बहुत सारे लोग ये क्वेश्चन करते हैं कि आपका खुदा कहाँ है। अभी रिसेंटली मैंने एक फेसबुक पे एक जो ऑप्शन देखा कि कुछ लोग जो हैं वो कह रहे थे कि जी वो पासवान किधर गए हैं जो हीलिंग मिनिस्ट्री करते थे, आप वो कोरोना वायरस के लिए जो लोग विक्टिम हैं हॉस्पिटल में, तो वहाँ पे क्यों नहीं जाते, उनके लिए दुआ क्यों नहीं करते। तो ये एक तंज है लोगों का कि तुम्हारा खुदा कहाँ है। लेकिन हमें खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमारा खुदा न सोता है ना ऊँगता है, वो हर जगह और हर वक्त हमारे साथ है। वो हमारी मुसीबत में मुझसे मददगार है। खुदावंद बात कर हमें इन मुसीबतों में से, इन परेशानियों में से गुजरने देता है ताकि हम खुदावंद की मोहब्बत का तजर्बा कर सकें। और खुदावंद जो है वो कभी भी हमसे दस्तबरदार नहीं होता। आसमान और ज़मीन चल जाएं लेकिन खुदावंद के मुंह की बातें हर जिंदा चलेंगी, क्योंकि उसी ने फरमाया है कि देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। और सचमुच खुदावंद जो है जब उसने ये कहा है कि मैं कभी भी तुमसे दस्तबरदार रहूँगा, वो कभी भी हमें नहीं छोड़ता। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। और जो दाऊद जैसे कहता है कि मेरी उम्मीद जो है वो खुदा से है, और वही हमारी उम्मीद है, वही हमारे छिपने की जगह है, वो हमारी पनाहगाह है, वो हमारा मौकम किला है। आइए हम खुदावंद की एक बार फिर सताइश करें और ज़बूर गाएंगे 130। आई यहोवा दे लोग उससे रखो ईमान, क्यों जो भारी निजात है विच ओदे फरमान। Psalm 130। आइए यहोवा दे लोग उससे रखो ईमान। ये मैंने इसलिए मज़ामीन चुने हैं कि ये ऐसे ज़बूर हैं जो कि आप सबको आते हैं। और अगर आपके पास घर पे ज़बूर की किताब नहीं भी है तो भी आप हमारे साथ इन मज़ामीन को गा सकते हैं। ये कॉमन जो बिल्कुल ज़बूर है इनको आप गा सकते हैं। और इसके बाद हम कलाम सुनने के लिए भी अपने आप को तैयार करेंगे। हम खुदा की तारीफ करते हैं। यहोवा दे लोग उससे रखो ईमान, क्यों जो भारी निजात विच ओदे फरमान। यहोवा दे लोग उससे रखो ईमान, क्यों जो भारी निजात विच ओदे फरमान।
शुक्र हो कि हम उसके लोग हैं, उसकी चिरागा की भेड़ें हैं। आइए हम एक और वेद खुदाम के पाक कलाम में से देखते हैं ईसाया नबी का उसका पहला बाब 1 से 8 आयत तक। द बुक ऑफ जोशुआ चैप्टर 1 वर्सेस 1 to 8। जोशुआ का उसका यीशुआ हम कुरान के जिंदा कलाम में से पढ़ेंगे यशवा उसका पहला बाब उसकी पहली आयत से 8 आयत तक। और खुदावन के बंदा मूसा की वफात के बाद ऐसा हुआ कि खुदावन ने उसके खादम नून के बेटे यशवा से कहा, मेरा बंदा मूसा मर गया है, सो अब तू उठ और इन सब लोगों को साथ लेकर इस यरदन के पार उस मुल्क में जा जिसे मैं उनको यानी बनी इसराइल को देता हूँ। जिस जगह तुम्हारे पाँव का तलवा टिके उसको जैसा मैंने मूसा से कहा मैंने तुमको भी दिया है। बियाबान और उस लबनान से लेकर बड़े दरियाए यानी दरियाए अफरात तक हित्तियों का सारा मुल्क और मगरब की तरफ बड़े समुंदर तक तुम्हारी हद होगी। यशवा तेरी जिंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा ना रह सकेगा। जैसा मैं मूसा के साथ था वैसे ही तेरे साथ रहूँगा। मैं ना तुझसे दस्तबरदार दूंगा ना तुझे छोड़ूंगा। सो मजबूत हो जा, हौसला रख, क्योंकि तू इस कौम को उस मुल्क का वारस कराएगा जिसे मैंने उनको देने की कसम उसके बाप दादा से खाई। तू फक्त मजबूत और नहायत दलेर हो जा के याद रख कि उस सारी शरीयत पर अमल कर जिसका हुक्म मेरे बंदा मूसा ने तुझको दिया। उसे ना दाहिने हाथ मुड़ना ना बाएं, ताकि जहाँ कहीं तू जाए तुझे खूब कामयाबी हासिल हो। शरीयत की ये किताब तेरे मुँह से ना हटे, बल्कि दिन और रात इसी का ध्यान हो, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात करके अमल कर सके, क्योंकि तब ही तुझे पालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। खुदावन के जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जानकर उसकी बरकत हो। खुदावन का शुक्र हो। हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं खुदावन के उन अजीम खादमों के लिए जो कि इन तमाम क्राइसिस में भी खुदावन की खिदमत में कोशा हैं। हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं। खुदावन हमसे हम कलाम होता है। आज हमारे साथ खुदावन के बहुत ही खूबसूरत खादम जो आप सब उनसे वाकिफ़ हैं, रेवरेंड विल्सन गिल हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि साउथ हॉल में चर्च ऑफ इंग्लैंड में खुदावन की खिदमत कर रहे हैं। वो बहन भाई जो कि पाकिस्तान से हमारे साथ जुड़े हुए हैं या अमेरिका कनाडा में जो प्रोग्राम को देख रहे हैं, मैं उनके लिए उनका ताल्लुक रुकवाई देता हूँ कि भाई साहब का ताल्लुक जो है पाकिस्तान साहिवाल से है और बड़े अरसा से वो यहाँ पर चर्च ऑफ इंग्लैंड में खुदा उनकी खिदमत कर रहे हैं। मैं उनकी ज़िंदगी के लिए, उनके खूबसूरत ईमान के लिए खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ। उनकी ज़िंदगी में अगरचे चंद दिन पहले बहुत बड़ा एक अलमिया हुआ कि उनके बड़े भाई जो हैं वो खुदा में सो गए और डॉक्टर जॉन जो कि जिनका ताल्लुक साहिवाल से था और वो वहाँ के फाउंडर और डायरेक्टर भी थे हॉस्पिटल के। लेकिन इस तमाम दुख में भी जब मैंने उनसे बात की तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं ज़रूर खुदा का पाक कलाम जो है वो आपके साथ इस बात में बांटूंगा। तो हम भाई साहब को खुश आमदीद कहते हैं और खुदा से दुआ को हैं तो खुदा उनके घराने को और उन्हें तसल्ली दे। हम उनके लिए इससे पहले को खुदा का पाक कलाम पेश करें। हम खुदा की तसल्ली उनके लिए चाहेंगे
खुदाम की बरकत उनके लिए चाहेंगे और पाक कलाम के लिए जो आज वो हमारे साथ बांधने को हैं उसके लिए हम खुदाम का फजल चाहेंगे। और मैं दरख्वास्त में बेटी साइना से कि वो दुआ में रहनुमाई फरमाएं भाई साहब के सारे घराने के लिए और जो हम की ज़िंदगी में आया है और जितने लोग हमज़दा हैं हम उन सब के लिए भी खुदाम की बरकत चाहें। तो आइए हम दुआ करें और आज के पाक कलाम के लिए भी खुदाम की बरकत चाहें। मेरा आसमान के तारीफ हमारे तेरा शुक्र करते हैं खुदावंदा इन दी हुई नेमतों के लिए इन बरकतों के लिए खुदावंदा जो तूने हमारी जिंदगी में बख्शी। आज के दिन खुदावंदा तूने हमें जिंदों की जमीन पे जिंदा रखा, तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंदा। तूने कहा है जहाँ 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे होंगे मैं उनके दरमियान में मौजूद होगा। इस वक्त तेरा शुक्र करते हैं खुदावंदा कि हम जिस भी वसीले से हैं लेकिन तेरे नाम पर इकट्ठे हैं, तेरे नाम को जलाल देते हैं खुदावंदा, तेरा शुक्र करते हैं। इन मौक़ात के लिए भी तेरा शुक्र करते हैं खुदावंदा कि तूने हम पे बहुत भारी रहम किया है अपना खुदावंदा, तेरा शुक्र करते हैं। तूने कहा मांगो तो दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओ कि दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। ऐ खुदावंदा इस वक्त हम सब तेरे हजूर एक दिल एक जान होकर तेरे हजूर आते हैं खुदावंदा। उन तमाम मसलों का खुदावंदा तुझसे हल मांगते हैं खुदावंदा जिसका हल इस दुनिया के पास नहीं है खुदावंदा, लेकिन तू हमारा बनाने वाला है, तू हमारा पैदा करने वाला है खुदावंदा। तू वो खुदा है खुदावंदा जो हमारे दिलों के भेद को जानता है खुदावंदा, हमारी नीयतों को जानता है खुदावंदा। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंदा। हम इस काबिल नहीं कि तेरे आसमान की तरफ की आंख उठाकर देख सकें, लेकिन ये तेरी शफकत है, तेरी मोहब्बत है खुदावंदा, तेरा प्यार है जो तू बार बार हमें अपने पास लेके आता है। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंदा, तेरा लाख लाख शुक्र करते हैं इस दिन के लिए, पास्टर साहिब के लिए खुदावंदा जो भी हमें तेरे मुंह का कलाम खुदावंदा हमें सुनाएंगे उसके लिए उनके लिए बहुत भारी तेरा शुक्र अदा करते हैं। और हम सारा फैमिली के लिए खुदावंदा तुझसे तेरी बरकत मांगते हो खुदावंदा, तू उनको बड़ी भारी हिम्मत दे इस मुश्किल टाइम से गुजरने के लिए खुदावंदा। और तमाम लोगों को तेरे हजूर लेके आते हैं खुदावंदा, अगर किसी भी वजह से खुदावंदा मुश्किल में है, परेशानी में है खुदावंदा, हम सदा हैं खुदावंदा तेरे हजूर नाम का नाम लेके आते हैं, हर किसी को बड़ी भारी तसल्ली दे खुदावंदा। खुदावंदा तुम्हारे आसमान और जमीन पर मेरे मुंह की बातें ना टलेंगी खुदावंदा। इस वक्त हम सब लोग तेरे मुंह की बातों पे यकीन रखते हैं, ईमान रखते हैं कि तू हमें इस मुसीबत से, इस परेशानी से जरूर छुड़ाएगा खुदावंदा। और तुझसे मिन्नत करते हैं खुदावंदा, कलाम के और इबादत के बाकी हिस्से को तेरे हजूर लेके आते हैं खुदावंदा। इसी तरह खुदावंदा जो हम सीखें खुदावंदा हमारे दिलों में नक्श कर सके। और खुदावंदा हर एक को पूरी कलीसिया को तेरे हजूर लेके आते हैं, हर किसी को नाम का नाम बरकत दे खुदावंदा, हर किसी को जिंदगी तंदुरुस्ती दे। ये सब कुछ मांगते हैं प्यारे यीशु मसीह के नाम में, आमीन। थैंक यू बेटा, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। जी भाई साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं कि आपने इतना अपना कीमती वक्त हमें दिया। मुझे पता है कि आप सुबह भी आपने सर्विस ली और अभी फिर आप दूसरी बार जूम पे खुदावंद का पाक कलाम जो है वो बांटने के लिए आप मौजूद हैं। तो हम भाई साहब से खुदावंद का पाक कलाम सुनने के लिए अपने आप को तैयार करें। और जी भाई साहब, हेलो हेलो, मेरी आवाज आप सुन सकते हैं सारे? जी आ रही है सबको आवाज? सबको आवाज आ रही होगी। मैं सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह का जो कि हमारा मालिक और खालिक है, मैं शुक्रगुजार हूँ। और इसके बाद पाज साहब आपका मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे आज एक बार फिर मौका दिया कि मैं खुदा का कलाम जो है वो आपके साथ शेयर कर सकूँ। मेरी ज़िंदगी में कुछ ऐसी शख्सियात हैं जिनको मुझे ना कहना जो है वो बहुत मुश्किल है। पाज साहब उनमें से एक है। और जब इन्होंने कहा, और ख़ास तौर पर सैटरडे को जो मेरी फैमिली में हुआ, उसके बाद इन्होंने मुझे कॉल की और अफसोस भी किया। तो मैंने इनको कहा कि भाई साहब मैं खुदा का कलाम सुनाने के लिए रेडी हूँगा और ज़रूर आपके साथ अखबार की दोपहर को मैं खुदावंद का कलाम सुनाऊंगा। मैं जिसके लिए खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ।
اور اس کے ساتھ ہی میں نے کلام کا جو حصہ بادشاہ کو دیا تھا یشوع کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی 9 آیات جن کا ورد کیا گیا ہے، یہ ایک میری بات کرنے کا جو بنیاد ہے اس کو وہ اس بنیاد کو قائم کرتے ہیں. لیکن آج آفٹرنون میں اس بعد از دوپہر جو کلام کا حصہ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ چونکہ ہم سارے جو ہے اس لاک ڈاؤن کی سچویشن میں ہیں اور گھروں میں خداوند نے جہاں پر دوسرے کام ہمیں دیے ہیں، میرے حوالے سے خاص طور پر مجھے خدا نے موقع دیا کہ میٹنگز اور دوسرے کاموں سے الگ ہو کر بہت زیادہ خدا کے کلام پر ریفلیکشن کرنا، خدا کے کلام کو سوچنا اور سمجھنا اور خدا سے کے پاک روح کی رہنمائی میں جو کچھ سوچنا ہے وہ دیٹ از سم تھنگ ویری یونیک اینڈ ویری ڈفرینٹ. میں چند دن پہلے میں اس بات کو پڑھ رہا تھا یشوع کی کتاب میں سے اور وہی آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. انگریزی میں 3 لفظ ہیں جن پر میں فوکس کروں گا اور پہلا لفظ ہے لاک ڈاؤن جو کہ بہت مشہور زمانہ لفظ جو ہے وہ اب ہو گیا ہے. اس کے ساتھ ہی دوسرا لفظ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اور اس پر تھوڑی ہم ریفلیکشن کریں گے وہ ہے لیپس واکنگ لیپس کے چلنا. اور تیسرا جو لفظ ہے وہ بھی ایل سے شروع ہوتا ہے اور وہ ہے لسن. سو لاک ڈاؤن، لیپس اور لسن. لیکن اس سے پہلے کہ میں تینوں الفاظ کو آپ کے سامنے بیان کروں، میں آپ کو اسرائیل کی جو تاریخ ہے ان کے چند صفحوں کو آپ کے سامنے کھولنا چاہتا ہوں. اینڈ لیٹ می اسٹارٹ ود اے بریف ہسٹری آف اسرائیل. اور جس کا آغاز جو ہے وہ ہم پیدائش کی کتاب اس کا 12واں باب میں پڑھتے ہیں جہاں پر خدا نے ابراہیم سے کہا، اور میں اردو کا ترجمہ اس طرح سے پڑھتا ہوں. یہ پیدائش کی کتاب اس کا 12واں باب ہے، پہلی 3 آیات. اور خداوند نے ابراہیم سے کہا کہ تو اپنے وطن اور اپنے ناطے داروں کے بیچ سے اور اپنے باپ کے گھر سے نکل کر اس ملک میں جا جو میں تجھے دوں گا، اور میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور برکت دوں گا اور تیرا نام سرفراز کروں گا. سو تو باعث برکت ہوگا، جو تجھے مبارک کہے ان کو میں برکت دوں گا، اور جو تجھ پر لعنت کرے اس پر میں لعنت کروں گا، اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلے سے برکت پائیں گے. خدا نے ابراہیم سے اس وقت کہا کہ اپنے ملک کو چھوڑ، اپنے ناطے داروں کو چھوڑ اور اپنے باپ کے گھر سے نکل اور میں تجھے بلیسنگ دوں گا. اور پھر ہم اس کی 4 آیت جب پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے سو ابراہیم خداوند کے کہنے کے مطابق چل پڑا. اس نے اس کام کو قبول کیا اور اس حکم کو قبول کیا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم کے ہاں اولاد ہوئی اور آئزک اور اس کے بعد جیکب، اور جیکب کے یعنی یعقوب کے جو بعد میں اسرائیل کہلایا اس کے 12 بیٹے ہوئے اور 12 قبیلے جو ہے اس میں سے پیدا ہوئے. اور تاریخ یہ ہمارے سامنے بیان کرتی ہے کہ ان 12 میں جب آپس میں جو جدائیاں ہوئیں اور ان جدائی کے سبب سے جب وہاں اس ملک میں کال پڑا تو یہ ساری ہسٹری جو ہے وہ آپ پڑھتے. پھر خدا نے موسیٰ کو چنا، اور موسیٰ کو جب خدا نے چنا تو موسیٰ نے کہا کہ میری اس قوم کا آہ و نالہ اور ان کی فریاد اور ان کا رونا دھونا میرے حضور میں پہنچا ہے، اس لیے میں تجھے چنتا ہوں تاکہ تو اس قوم کو اس غلامی کے گھر سے نکالے. اور انگریزی میں ہم اس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ the people of Israel, they were under bondage
oppression, and they were treated less than slaves. غلاموں سے بھی بری جو ٹریٹمنٹ تھی وہ ان کی تھی. موسیٰ ان کو لوگوں کو لے کر نکلا اور خدا نے کہا کہ میں تجھے پاک معاہدہ ملک میں لے جاؤں گا. اب پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یشوع کی کتاب سے پہلے جب استثناء کی کتاب ہم پڑھتے ہیں تو اس استثناء کی کتاب میں اس کے آخری باب کی جب ہم آیات پڑھتے ہیں تو خدا موسیٰ کو کوہ نبو پر لے گیا اور وہاں سے خدا نے موسیٰ کو کہا کہ اپنی نظر سے اس سارے علاقے کو جو کہ میں تجھے دینے والا ہوں نگاہ کر لے. جو ہم میں سے جتنے بھی ہولی لینڈ گئے ہیں اور جب ہم جیریکو سٹی کو دیکھتے ہیں کیونکہ جیریکو اور جو ریور جارڈن ہے یہ قریب قریب ہیں اور جیریکو اور ریور جارڈن کے درمیان میں کا جو علاقہ ہے اس سے آپ کو عام آپ کی حد نظر سے آپ کو کوہ نبو جو ہے وہ نظر آتا ہے آج بھی. اور خدا نے موسیٰ کو یہ کہا جو کہ بڑا الارمنگ تھا اور وہ تھا لکھا ہوا ہے استثناء اس کا 34واں باب اور اس کی 4 آیت کا آخری حصہ. سو میں نے ایسا کیا, خدا موسیٰ سے کہہ رہا ہے, سو میں نے ایسا کیا کہ تو اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ لے. میں کہہ رہا کہ یہ پاک معاہدہ ملک جو میں دینے والا ہوں تو اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لے پر تو اس پار وہاں جانے نہ پائے گا. اب ایک اتنا مضبوط لیڈر جس کو خدا نے چنا اور خدا نے کہا کہ تو اس میرے ان لوگوں کو اس غلامی کے گھر سے لے کر نکلے گا اور تو ان کو پاک معاہدہ ملک میں لے جائے گا. لیکن جب بات آئی قریب آنے کی اور بات آئی نظر آنے کی تو خدا نے اس سے کہا موسیٰ سے کہ تو اس کو دیکھ لے لیکن تو وہاں پر جانے نہیں پائے گا. خدا میرے عزیزوں, خدا in his good provision and in his providence اپنے لوگوں کو ایسے لیڈرز کو چنتا ہے تاکہ وہ لیڈرز جو ہیں ان کے پاس ایک خاص ذمہ داری ہو, ان کے پاس محدود وقت ہوتا ہے اور ان کے پاس اپنی قوم کے ساتھ, اپنی کلیسیا کے ساتھ, اپنے لوگوں کے ساتھ, اپنے گروپ کے ساتھ, اپنے خاندان کے ساتھ چلنے کا ایک محدود وقت ہوتا ہے. آج صبح جب میں اپنے آپ کو تیار کر رہا تھا تو میرے ذہن میں, چونکہ آج شام میں نے آپ سے کلام کرنا تھا, یہی بات تھی. میں نے اپنے آپ کو کہا کہ جس جگہ پر میں کھڑا ہوں, دس از ناٹ مائی اون. یہ سرکاری رہائش گاہ ہے جس میں رہ رہا ہوں, لیکن الٹیمیٹلی جب میں ریٹائر ہوں گا تو اس کے بعد مجھے یہ جگہ چھوڑنی ہے. میرے دوستوں, میرے عزیزوں, بہنوں, بھائیوں, جو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں, ریفلیکشن جو ہے وہ پاسبانوں کے لیے بھی ہے, وہ کلیسیا کے لیڈرشپ کے لیے بھی ہے, وہ خاندانوں کے جو پیرنٹس ہیں وہ ان کے لیے بھی ہے, اور وہ ملکوں کے جو رہنما ہیں یہ ان کے لیے بھی ہے. انگریزی میں کہتے ہیں کہ we human beings are dispensable, only God is indispensable. ہم فنا ہونے والے, ختم ہونے والی ہستیاں ہیں, اور وہ ہستی جو کبھی مٹنے والی نہیں ہے, جو ختم ہونے والی نہیں ہے, وہ خدا کی ذات ہے. اب آپ اس کو انگریزی میں کریٹر کے طور پر لیں جو کہ خدا ہمارا خالق ہے, اور وی آر ہز کریشن. یہ دنیا اور یہ دنیا کی ساری چیزیں اور ہم ہیومن بینگز جو ہیں, انڈیویجولز جو ہیں, ہم جو ہیں وہ خدا کے ہاتھ کی کاریگری.
اور ہم کسی بھی موقع پر, کسی بھی وقت میں, کسی بھی طاقت میں, کسی بھی شعور میں ہم خدا نہیں بن سکتے. We are dispensable. ہم فنا ہو جائیں گے. اور خدا نے بھی موسیٰ سے یہی کہا کہ تو عظیم لیڈر ہے اسرائیل قوم کا, تو ان کو غلامی کے گھر سے نکال کر لایا ہے, لیکن تیری جو ذمہ داری ہے وہ اب یہاں پر ختم ہو رہی ہے. کوہ نبو سے اس ساری جو معاہدہ ملک ہے, پرومسڈ لینڈ ہے, اس کو تو دیکھ لے, but you will not enter into that promised land. اور یہ سوچنے کا موقع ہے آج ہم سب کے لیے کہ میں جہاں پر کھڑا ہوں یا میں جہاں پر کھڑی ہوں, یہ خدا کی مہربانی ہے کہ ہم آج تک زندوں کی زمین پر ہیں, اور ہمیں اس کا کام جو ہے وہ ہمیں آگے کرنا ہے. Do you use your talents for God's glory? کلیسیا کی جو ایلڈرز ہیں, کلیسیا کے جو رہنما ہیں, ہم جو پیرنٹس ہیں فیملیز میں, ہم اپنے بچوں کو لیڈ کر رہے ہیں. میں آپ کے سامنے یہ سوال رکھ رہا ہوں, Do you use your talents so that through your leadership, وہ چرچ کی لیڈرشپ ہو, وہ خاندان کی لیڈرشپ ہو, یا وہ ملک کی لیڈرشپ ہو, are you using your talents? I hope کہ آپ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں, اگر خدا نے آپ کو 1 توڑا دیا ہے, یا 5 توڑے دیے ہیں, یا 3 توڑے دیے ہیں, use those talents, کیونکہ وقت جو ہے وہ تھوڑا ہے. دوسرا میرا سوال یہ ہے, do you fulfill your responsibility? اور یہ کہہ کر میں تھوڑا سا اور آگے بڑھنا چاہوں گا وقت کو نظر میں رکھتے ہوئے. موسیٰ ایک عظیم لیڈر ہوتے ہوئے جب اس کو رسپانسبلٹی دی گئی تو اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے چل رہا تھا وہ یشوع ہے. اسی لیے یشوع کی کتاب سے یہ پڑھا گیا ہے پہلا باب میں. اور یشوع جو ہے انگریزی میں اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے, Joshua was standing with Moses on the Mount of Nebo, and Joshua was next to Moses. اور اس کے لیے جو لفظ انگریزی میں استعمال ہوا ہے, and he was subordinate of Moses. اور جب میں نے اس بات کو اور لفظ کو پڑھا تو پھر میں نے تھوڑا سا اس کے لفظ کے بارے میں سوچنا شروع کیا, اور اس میں سے جو لفظ نکلا ہے یا اس کا جو تصور ہے وہ یہ ہے کہ ایک لائن کے ساتھ ایک دوسری لائن جو اسی مناسبت کے ساتھ اور مطابقت کے ساتھ چلتی رہے, دیٹ از سبارڈینیٹ, اس کو کہتے ہیں آرڈینیٹ ایکسس انگریزی میں. اور یہیں سے جو لفظ نکلا ہے آرڈینیشن کا لفظ نکلا ہے کہ جب خدا کے خادم خدا کی طرف سے ان کو آرڈینیشن ہوتا ہے, اور کلیسیا جب ان کو قبول کرتی ہے اور ان کو ایکسپٹ کرتی ہے ان کی لیڈرشپ کو, تو وہ آرڈینیشن کمپلیٹ ہوتا ہے. اور جوشوا جو ہے وہ موسیٰ کا سبارڈینیٹ تھا. ایک لحاظ سے وقت کے ساتھ ساتھ اس لائن پہ چلتے چلتے خدا یشوع کو تیار کر رہا تھا. اور جب ہم پھر یشوع کی کتاب میں چلتے ہیں تو وہاں پر یشوع کو خدا مخاطب کرتا ہے. انگریزی میں کہتے ہیں کہ near yet so far. اور موسیٰ بھی اپنے دل میں سوچ رہا ہوگا کہ میں نے اس قوم کو 40 سال گائیڈنس دی ہے, لیڈرشپ دی ہے, اور جب پاک موضع ملک میں داخل ہونے کی باری آ رہی ہے تو خدا مجھے کہہ رہا ہے کہ تو صرف اس کو دیکھ سکتا ہے لیکن تو اس میں جائے گا. اور اس نے اس کو ایکسپٹ کیا. خدا کے بندہ داؤد کو جب اس کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ میں خدا کے لیے ایک ہیکل بناؤں گا, تو خدا نے پھر اس کو کہا کہ تو ایسا کر نہیں سکتا کیونکہ میں
خالق ہوں اور میں ہاتھ کے بنائی ہوئی عمارت میں سمو نہیں سکتا, سکونت میری نہیں ہو سکتی, یو کانٹ کنٹرول می. لیکن پھر بھی اس نے کہا کہ ٹھیک ہے, اگر تیرے ذہن میں یہ بات آئی ہے, یہ میں پیرافریز کر رہا ہوں, اگر تیرے دل میں یہ بات آئی ہے تو پھر تو نہیں بنائے گا, میری ہیکل جو ہے وہ تیرا بیٹا بنے گا. اور اسی لیے اس کو پھر ہیکل سلیمانی جو ہے وہ بھی لفظ کیا جاتا ہے. نیئر یٹ سو فار. اور میرے عزیزوں, آج وقت کو غنیمت جانتے ہوئے جو بھی خدا نے ہمیں ذمہ داری دی ہے, ہم اس ذمہ داری کو پورے دل اور پورے لگن, پورے شوق اور پوری فوکس کے ساتھ ہمیں وہ کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح سے نئے عہد نامے میں ہم دیکھتے ہیں کہ پولوس رسول جو ہے اس کے ساتھ ساتھ ٹیموتھی, ینگ ٹیموتھی جو ہے وہ بھی اسی طرح سے چل رہا تھا, تاکہ جب پولوس کا وقت پورا ہوتا ہے تو ینگ ٹیموتھی جو ہے, تیموتھیوس جو ہے, وہ آگے آ کر ان ذمہ داریوں کو پورا کر سکے. سو ایز پیرنٹس, have you fulfilled your responsibility to train up your child or children? Teachers, how about you? Have you given your best to your children, to your school children? How about church leaders? Have you worked to train up younger leaders so that the responsibility is smoothly transferred from one person to another? اور میں سمجھتا ہوں کہ کلیسیا کے رہنما ہوتے ہوئے, لیڈرز ہوتے ہوئے, ہمیں ہر وقت اس بات کو سوچنے کی ضرورت ہے. آج صبح جو ہم اسٹریم اور وائر لائیو اسٹریم کر رہے تھے اپنی چرچ سروس کو, تو میرے ساتھ جو آج جس نے خدا کا کلام سنایا وہ اس وقت تھیولوجیکل کالج کی ایئر 1 کی اسٹوڈنٹ ہے, اور اس نے کلام سنایا, اور جس نے دعائیں کی وہ اس پروسیس میں ہے, اینڈ ہوپ فلی بائی دی گریس آف گاڈ سپٹمبر سے وہ آگے ٹریننگ کے لیے جائے گا. پاسبان ہوتے ہوئے اپنے دوسرے پاسبان ساتھیوں کو جو نہ صرف یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, نہ صرف سن رہے ہیں, بلکہ پوری دنیا میں اگر پاسبان کو سن رہے ہیں, I challenge you today, be ready to hand over your responsibility to your younger leaders so that they will take the baton and move on. اب جا کے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا یشوع سے کلام کرتا ہے, کیونکہ آگے جو مین چیز تھا وہ ابھی میں نے بیان نہیں کی. خدا نے 3 پرومسز دیے اور اس کے ساتھ 3 ریکوائرمنٹس ہم دیکھتے ہیں یشوع پہلا باب اور اس کی 5ویں 6ویں اور 7ویں آیت. This promise number 1 ہے, no one will stand against you. پوری زندگی تیری زندگی بھر کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہ رہ سکے گا. اینڈ دس از بائی دی پاور آف گاڈ. جب خدا کا روح جو ہے, خدا کی قوت جو ہے, خدا کی طاقت جو ہے, خدا کا اختیار جو ہے وہ دیا جاتا ہے, تو خدا یشوع کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی یہ کہتا ہے کوئی بھی زندگی بھر تیرے سامنے کھڑا نہ رہ سکے گا, because that authority and that power is given by God. دوسری بات, دوسرا پرومس خدا نے جو کیا تھا, I will be with you. میں تیرے ساتھ ہوں گا, اور اردو میں ترجمہ ہے میں نہ تجھ سے دستبردار ہوں گا, تیرے ساتھ رہوں گا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ یسایہ کی کتاب میں جو پروفیسی کی گئی ہے اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا, کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو, یہ متی کی انجیل میں ہے لیکن یسایہ میں ہے کہ تو اس کا نام ایمانویل رکھے گی, جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ. اور یہ یشوع کو بھی خدا کہتا ہے کہ میں تجھ سے دستبردار نہیں ہوں گا, I will not leave you and I will not forsake you. اور پھر اس کا تیسرا پرومس جس کا میں نے ذکر کر ہی دیا ہے, I will not leave you and I will not forsake you. یہ 3 پرومسز تو خدا نے دیے, لیکن خدا نے اس کو یہ بھی کہا کہ there are 3 requirements, and requirement number 1 is be strong. مضبوط ہو جا, be courageous.
حوصلہ رکھ اینڈ بی کیئرفل, محتاط رہ. اور پھر آگے جا کر جب ہم 8ویں اور 9ویں آیت پڑھتے ہیں تو شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے, احتیاط کر, دلیر ہو جا, مضبوط ہو جا. میرے دوستوں, میرے بہنوں بھائیوں جو بھی سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, God fulfills his promises and requires from you and from me to remain faithful to him. خدا اپنے پرومسز دیتا ہے. میں آپ کو چیلنج یہی دینا چاہتا ہوں, آر یو فیتھفل ود گاڈ؟ اگر نہیں تو آج موقع ہے کہ آپ خدا سے کہیں کہ اے خدا, میں تیرے ان پرومسز پر بھروسہ رکھتا ہوں, ایمان رکھتا ہوں, اور میں ہمیشہ تیرے ساتھ فیتھفل رہوں گا. اب میں 3 باتوں کا ذکر جو ہے وہ کرنا چاہتا ہوں, اور اس میں میرے ساتھ آپ دیکھیے یشوع کی کتاب, اور جب ہم اس کا پہلا باب پڑھتے ہیں, میں ایک طائرانہ جائزہ جو ہے وہ آپ کے سامنے پڑھوں گا. اور پہلا حکم جو ہے وہ یشوع جو ہے وہ دیتا ہے, اور وہ حکم ہے کہ جب ہم پہلا باب اور اس کی کون سی آیت ہے, آیت نمبر 10, پہلا باب اس کی 10ویں آیت. تب یشوع نے لوگوں کے منصبداروں کو حکم دیا کہ تم لشکر کے بیچ سے ہو کر گزرو اور لوگوں کو یہ حکم دو کہ تم اپنے اپنے لیے زادِ راہ تیار کر لو. گیٹ ریڈی, انگریزی کا جو ترجمہ میرے سامنے ہے, گیٹ یور پروویژن ریڈی, چیپٹر 1 ورس 3. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ میں انگریزی کی زبان جو بائبل اس میں سے دیکھ رہا ہوں, اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ریبونائٹس تھے اور جڈائٹس تھے, یہ قبیلوں کا ذکر جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. اور پھر یہ قبیلے جو تھے یہ خدا کے خاص تھے, اور خدا نے موسیٰ ان کو کہتا ہے کہ ٹھیک ہے, یو آر اسپیشل بٹ یو آر آلسو گوئنگ ٹو پارٹیسپیٹ ان دس مارچ. اور پھر ہم دیکھتے ہیں اس کا پہلا باب اور اس کی 17ویں آیت, اور وہ کہتے ہیں کہ پرومس کرتے ہیں, وعدہ دیتے ہیں یہ 3 قبیلے کہ جس طرح سے ہم موسیٰ کے ساتھ وفادار رہے ہیں, یشوع ہم تیرے ساتھ بھی وفادار رہیں. اور پھر جب دوسرا باب اور اس کی پہلی آیت پڑھتے ہیں, گو لک اوور دا لینڈ, اور یشوع اگلا حکم دیتا ہے ذرا جا کر جیریکو کا سارا علاقہ جو ہے, یرو کا جو سارا علاقہ ہے, پرومس لینڈ کا سارا علاقہ ہے, وہ ذرا جا کے دیکھیں. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اسپائز جو ہیں, کچھ جاسوس جو ہیں وہ جاتے ہیں. اور چیپٹر 3 جب ہم پڑھتے ہیں تو چیپٹر 3 اور اس کی 5ویں آیت میں یشوع اپنے لوگوں کو کہتا ہے اپنے آپ کو مخصوص کرو. چیپٹر 3 اور اس کی 5ویں آیت میں, لیکن تمہارے اور اس کے درمیان, اور یہ نہیں 5ویں آیت, اور یشوع نے لوگوں سے کہا تم اپنے آپ کو مقدس کرو. یہ ساتھ ساتھ وہ جو آرڈرز ہیں وہ یشوع جو ہے وہ اپنے لوگوں کو کرتا جا رہا ہے, اور لوگوں کو اس کے لیے تیار کر رہا ہے کہ وہ یرہو جو ہے اس پر چڑھائی کریں. اب میرے ساتھ آپ آ جائیں چیپٹر 6 میں. چیپٹر 6 اور اس کی پہلی 10 آیتوں میں سے یہ 3 لفظ جو ہیں وہ ہم نکالتے ہیں. لاک ڈاؤن کے حوالے سے, لاک ڈاؤن, اور وہ ہے جوشوا چیپٹر 6 ورس 1. اور یرہو بنی اسرائیل کے سبب سے نہایت مضبوطی سے بند تھا, اور نہ تو کوئی باہر جاتا تھا اور نہ کوئی اندر آتا. اس یرہو کی جو دیوار تھی وہ پورے کا پورا ایک قلعہ نما دیوار جو تھی, کوئی بھی نہ اس سے باہر کوئی جاتا تھا اور نہ اس سے کوئی اندر آتا تھا. آج کل ہم سب کی یہ حالت ہے کہ ہمیں یہ کہا گیا ہے اسٹے ایٹ ہوم, اور باہر اگر جانا ہے تو ریلیکسیشن صرف یہ ہے کہ آپ واک کے لیے جا سکتے ہیں, آپ کچھ اہم خریداری کرنی ہے, ضروری خریداری یا میڈیکل کے حوالے سے ہے, یہ چند ایک باتیں مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن یہ ہے ہماری سچویشن. یرہو جو ہے وہ بھی یہاں پر ہمیں لاک ڈاؤن نظر آتا ہے. اور پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ 6 باب اور اس کی پہلی آیت کا میں نے ذکر کیا ہے.
اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اور آرڈر جو ہے وہ یشوع کی طرف سے آتا ہے قوم بنی اسرائیل کو، اور وہ یشوع جو ہے ان کو یہ کہتا ہے 3 آیت میں، سو تم سب جنگی مرد شہر کو گھیر لو اور ایک دفعہ اس کے چوگرد گشت کرو، 6 دن تک تم ایسا ہی کرنا۔ یہ حکم تھا یشوع کی طرف سے قوم کو کہ روز کا ایک چکر جو ہے وہ ہم نے اس یشوع جو یرہو کا شہر ہے اس کے گرد لگانا ہے، 6 دن تک ایک چکر۔ اب جب میں یہ سوچ رہا تھا میں نے کہا کہ یہ 6 دن ایک چکر لگاتے رہے ہیں، اور آگے جا کر پھر اس کو کہتا ہے کہ 7ویں دن 7 چکر لگانا اور سم تھنگ مل جائے گا، اس کا ذکر میں بعد میں کروں گا۔ اب میرے ریفلیکشن یہ ہے کہ اس ملک میں رہتے ہوئے کیپٹن ٹام ہے، اس کا نام کون نہیں جانتا۔ کیپٹن ٹام جو ہے 99 ایئرز آف ایج میں اس نے کہا کہ میں 100 لیپس جو ہیں وہ اپنے گارڈن کے لگاؤں گا اینڈ آئی ول ریز 1000 پاؤنڈ۔ یہ اس کا جو تھا ٹارگٹ تھا کہ میں 100 لیپس لگاؤں گا اور میں 1000 پاؤنڈ جو ہیں وہ ریز کروں گا۔ اور آپ کو پتا ہے کہ اس نے کتنا ریز کیا، مور دین 29 ملین آف جو پاؤنڈز ہیں اس 99 ایئرز اولڈ مین نے یہ ریز کیے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد جو میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں، میری اپنی کلیسیا، میرا اپنا چرچ جو ہے وہ ایک چھوٹی کلیسیا ہے اور ایک غریب علاقے میں میری کلیسیا ہے، اور ہم اپنے چرچ کا فنڈ ریز کر رہے تھے، اور تقریباً اب 10 سال ہو گئے جب میں آیا اس پیرش میں۔ تو ایک چھوٹی بچی تھی اس وقت 6 سال کی، تو ہمارا جو اکاؤنٹ کی سچویشن ہے وہ کتنی اچھی نہیں، اور اس بچی نے کہا کہ جی میں اسپانسرڈ جو لیپس ہیں وہ لگاؤں گی، اس چرچ کے ارد گرد 7 چکر لگاؤں گی۔ یہاں کی چیز ان کے ذہن میں تھی کہ جی میں 7 چکر لگاؤں گی اور میں اسپانسر کروں گی کہ جتنے بھی لوگ پیسہ دے سکتے ہیں چرچ کے لیے۔ اور وہ 6 سال کی بچی جو ہے 10 سال پہلے اس نے 7 چکر لگائے، اور ہر چکر جب ختم کرتی تھی تو کوئی اس کو کہتا تھا تھوڑا سا پانی پی لو۔ ہر چکر جب وہ ختم کرتی تھی تو اس کے پیرنٹس اور اس کے گرینڈ پیرنٹس اس کو انکریج کرتے تھے، اور بالآخر اس بچی نے 7 چکر پورے کیے اینڈ شی ویز 600 پاؤنڈ 10 سال پہلے ہمارے چرچ کے لیپسز۔ اور یہاں پر بھی جو یشوع ہے وہ بنی اسرائیل قوم کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے 6 دن تک اس یرہو کے ارد گرد ایک چکر لگانا ہے، اور 7ویں دن تم نے 7 چکر لگانے ہیں، اور اس کے بعد یہ ہوگا کہ نرسنگا پھونکا جائے گا اور میں حکم کروں گا اور تم نے للکارنا ہے، اور جب تم للکارو گے تو یرہو کی دیوار جو ہے وہ گر جائے اور ہم اس میں انٹری کریں۔ اور ایسا ہوا جب ہم خدا کا کلام پڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہوا ہے 6 باب اور اس کی خاص طور پر 20ویں آیت کو پڑھتے ہیں، یرہو کی وال جو ہے وہ گر گئی جب 7 چکر لگے۔ اور یہاں پر لکھا ہوا ہے 10ویں آیت میں، 6 باب اور اس کی 10ویں آیت میں، اور یشوع نے لوگوں کو حکم دیا۔ لیکن جو میں بات یہ کر رہا ہوں کہ ہمیں بھی ایسے لیپسز جو ہیں، ایسے جو چکر ہیں، لیپس جو ہیں وہ لگانے کی ضرورت ہے کسی بھی کام کو حاصل کرنے کے لیے۔ اور تیسری بات جس کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے لسن۔ پہلا میں نے یاد رکھے ذکر کیا تھا لاک ڈاؤن کے حوالے سے، دوسرا میں نے ذکر کیا ہے لیپس کے حوالے سے، واکنگ لیپس، اور تیسرا جس کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں اس کلام کے حصے میں سے وہ ہے 6 باب اور اس کی 10ویں آیت۔ اور یشوع نے لوگوں کو یہ حکم دیا کہ نہ تو تم للکارنا اور نہ تمہاری آواز سنائی دے اور نہ تمہارے منہ سے کوئی بات نہیں۔ 3 باتیں ہم دیکھتے ہیں، کوئی للکارنا نہیں ہے،
कोई विनिंग जो आपने शाउट है वो करना नहीं है। तुम्हारी आवाज जो है वो सुनाई ना दे, खामोशी इख्तियार करो। स्टे एट होम, सेव एनर्जी, सेव लाइफ, यही कई बातें हैं ना। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कोई आवाज नहीं निकालनी, कोई ललकारना नहीं है, कोई पुकारना नहीं है, टोटल खामोशी जो है। और हमारी सड़कें जो है वो अक्सर, मैं ये नहीं कह रहा टोटल में तो काफी रश होता है, लेकिन ये है कि हुक्म जो है वो ये है बी क्वाइट, स्टे एट होम, खामोश रहो। और यहाँ पर यशुआ जो है वो अपनी कौम को कह रहा है। लेकिन आगे जाकर उसका आखिरी है, जब मैं तुमको ललकारने को कहूं तब ललकारना। और ये है सबमिशन, लिसन टू योर लीडर्स। और हम जो कलीसिया के मेंबरान हैं, अब मैं आपसे कलाम कर रहा हूं, आपसे खिताब कर रहा हूं। कलीसिया के लीडर्स के बारे में बातें करना जो है वो बहुत आसान है, लेकिन हम जो लीडर्स हैं, हमारे लिए इस पतली रोप पर चलना जो है इस वेरी डिफिकल्ट। हमारी तरफ जो है वो उंगलियां बहुत उठ सकती हैं, लेकिन अगर आप एक उंगली किसी दूसरे की तरफ करते हैं तो याद रखिए कि 4 उंगलियां आपकी तरफ ही आती। लेकिन यहाँ पर खुदा का कलाम और खुदा का बंदा जो है वो ये कह रहा है कि लिसन क्वाइटली। और हमें जो है वो आज जरूरत है कि हम लिसन करें सबसे पहले खुदा की, कि खुदा आपको क्या कह रहा है। आप लीडर हैं, आप चर्च के अंडर हैं, आप चर्च की कलीसिया के आम मेंबर्स हैं, या आपको कोई जिम्मेदारी दी गई है, फुलफिल योर रिस्पॉन्सिबिलिटी। और जब हम 6 बाब और उसकी 30वीं आयत पढ़ते हैं तो यरीहो की दीवार जो है वो गिर गई। लिसन टू योर अथॉरिटी, बी फेथफुल सिटीजन। और खुदा करे कि ये लॉकडाउन का सिलसिला जो है ये जल्द खत्म हो, हमें आज़ादी मिले और हम आज़ादी के साथ घूम फिर सके, आज़ादी के साथ अपने काम कर सके। मेरी दुआ है कि खुदावंद आपको, आपके खानदानों में, आपकी कलीसिया में खुदावंद सलामती बख्शे और खुदावंद हमेशा आपकी रहनुमाई करता रहे, आपकी गाइडेंस करता रहे, और हम सब मिलकर खुदा के नाम को जलाल देने वाले। आइए अपने सरों को झुकाएं और दुआ। खुदावंद बाप, हम तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं तेरे कलाम के लिए, कलाम की बातों के लिए। और ऐ खुदावंद हम दुआ करते हैं कि हमें तौफीक बख्श दे कि हम तेरे कलाम के मुताबिक हम तेरी आवाज़ को सुनने वाले हों, और जो जिम्मेदारी है खुदावंद तू देता है हम उन लैब्स को पूरा करने वाले हों। और इसके साथ साथ हम जब लॉकडाउन में हैं तो हम हमेशा तुझे याद करने वाले, तुझे अपने साथ लाने वाले। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब आपके इस खूबसूरत पैगाम के लिए। और मैं समझता हूँ कि ये वक्त की बड़ी अहम ज़रूरत थी जिसको आपने पूरा किया खुदा के पाक की रहनुमाई में। हमारी दुआ है को खुदा आपको और आपके घराने को बड़ी बरकत बख्शे, और ख़ासतौर पर जो दुख आपकी ज़िंदगी में आया है उसमें खुदावन आपको बड़ी तसल्ली, इत्मीनान और क़ुव्वत अता फरमाए। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। जी बहन भाई, हम बात के बाकी हिस्से को आगे बढ़ाते हैं और हम खुदा की तारीफ करेंगे, गीत गाएंगे। रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना, गीत नंबर 2। आप जहाँ पर भी हैं खुदा की तारीफ करते हुए अपने हाथों का इस्तेमाल करें, खुदा की तारीफ करें। रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना, गीत नंबर 2। रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे सदा सनाई, रब की होवे सदा सनाई।
ہوتی رہے. ہم اپنی سفارشی مناجات خدا ان کے طرف کے سامنے پیش کریں گے اور میں درخواست اپنی بہن رضیہ ولیم سے کہ وہ دعا میں رہنمائی فرمائیں. ہم اپنے بزرگوں کے لیے خاص طور پر دعا کریں گے. ہم خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں کہ خدا ہمیں سنبھالتا قوت بخشتا ہے. ہم اپنے بزرگ مسٹر سنگھ کے لیے، مسز برکت کے لیے، ڈیرک اور ڈیبی کے لیے خدا ان کی برکت چاہیں گے. ہم خدا ان سے دعا کریں گے ایڈر رشید صاحب کے لیے جنہوں خدا سلامتی سے لے کر خدا ان کے ساتھ ہو جبکہ پاکستان سے سلامتی سے پہنچے ہیں. خدا ان کی حفاظت نگہبانی کرے. ہم خدا ان سے دعا کریں اپنے پیارے بھائی گلزار احمد کے لیے اور بھی جو لوگ اکیلے رہ رہے ہیں. بہن سمن دیدی کے لیے دعا کریں خدا ان کے ساتھ ہو. ہم ایک ایک خاندان کے لیے جو خدا ان کے نام سے کہلاتا ہے اور عالمگیر کلیسیا کے لیے خدا ان کا شکر کریں. ایک بار پھر ہم رنویر سنگھ گل صاحب کے لیے ان کے سارے غمزدہ خاندان کے لیے تسلی چاہیں. ہم اس ملک کے لیے خدا ان کی سلامتی چاہیں. وہ لوگ جو کہ کرونا وائرس کے وکٹم ہیں جن کے عزیز ان سے بچھڑ گئے ہم ان کے لیے خدا ان کی تسلی چاہیں. ہم بچوں کے لیے دعا کریں کہ جب بچے جو ہیں وہ گھروں میں ہیں خدا ان کی حفاظت نگہبانی فرمائے. اور آج شام جب پرائم منسٹر جو ہے اسپیچ کرنے کو ہیں جو خدا ان کی مرضی ہے ارادہ ہے وہ خدا ان کے لوگوں میں پورا ہو. ہم ان تمام باتوں کو خدا ان کے سامنے پیش کریں اور میں درخواست کرتے ہیں ولیم سے کہ وہ دعا میں فرمائیں. آئیے ہم دعا مانگیں. بہن آپ کی آواز نہیں آ رہی. آپ مائک آپ کا شاید بند ہے. ہاں جو بھی ٹھیک ہے. دعا کریں بہن رضیہ.
पास्टर जी आपने मुझे कहा है दुआ के लिए, जी, जी। मुझे आवाज नहीं आपकी क्लियर आ रही। हाँ जी, आप दुआ करें। अभी आ रही है बात? हाँ जी आ रही है। जी प्लीज। हालेलुया हालेलुया। खुदावंदों के खुदावंद बादशाहों के बादशाह, हम तेरा शुक्र दे तारीफ करते हैं खुदावंद के तू भला है, तेरी शफकत अबदी है, तेरे वादे हमेशा अपने लोगों के साथ हैं। और खुदावंद खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे सच्चे और ला तब्दील वादों के लिए तेरा शुक्र हो। खासतौर पर खुदावंद आज के इस जिंदा पाठ्यक्रम के लिए जो ने हम तक पहुंचाया है, खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, बख्श दे के खुदावंद खुदा इस कलाम को हम अपनी जिंदगियों में सौंपना फल लेकर आए और खुदावंद खुदा दूसरों के लिए बरकत का बाहिस बने। खास तौर पर इस वक्त खुदावंद तेरे खादम को, तेरी उनकी मिसेस को, उनके बेटे को, खुदावंद जितने भी खानदान इस वक्त तेरे सामने बैठे हैं और खास तौर पर इस वक्त जिन्होंने खुदावंद खुदा तेरे कलाम को शेयर किया है, उनके खानदान को, सोहेल को और खुदावंद नाम बनाम एक एक को खुदावंद मैं तेरी हजूरी में लेकर आती हूँ। हम सबको अपने में भरने की तौफीक अता कर खुदावंद खुदा, ताकि हम तेरी मर्जी को अपनी जिंदगी में जान सके कि खुदावंद तू क्या चाहता है। खुदावंद खुदा हम बड़ी आजिज़ी के साथ तेरे पास आते हैं और उन लोगों के लिए दुआ करते हैं खुदावंद खुदा जिनके अजीज इस कोरोना वायरस की वजह से खुदावंद खुदा लोगों से जुदा होकर अपने खानदानों से बहुत सारी जो खानदान है उनमें से दो अफराद भी चले गए हैं। खुदावंद उनके सारे दुख दर्द में बाप आज हम मिलकर पूरी कलीसिया के साथ तेरे खुदा के खादमों के साथ मिलकर हम तेरे सामने झुकते हैं और इल्तिजा करते हैं कि खुदावंद अपना रहम और अपना फजल, अपनी तसल्ली और इत्मीनान उन खानदानों को दे, ताकि तसल्ली और इत्मीनान जो तेरी तरफ से होता है वो भी इंसान के लिए होता है। बेशक हम उनके लिए दुआएं करते हैं और तू जानता है कि खुदावंद अपने लोगों को कैसे तुम्हें तसल्ली देनी है। खास तौर पर मैं इस वक्त सुमन बाजी के लिए, खास तौर पर ऐसे लोग खुदावंद खुदा जो कि लोनलीनेस फील कर रहे हैं और इस टफ टाइम में